अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, जब से 9 मई के वाक़यात हुए हैं उसके बाद आप हर रोज़ टेलीविज़न पर मुख्तलिफ़ इश्तहारात भी सुनते हैं, लोगों के बयानात भी सुनते हैं और 9 मई के रद्द-ए-अमल के नतीजे में कम व बेश 10,000 के लगभग लोग भी जो है वो गिरफ़्तार हैं। कुछ को सज़ाएँ हो चुकी हैं, कुछ के मुकदमात चल रहे हैं और ख़ुद इमरान ख़ान के ऊपर भी मुकदमात 180 तक पहुँच गए। तो असल में ये जानना बहुत ज़रूरी है कि 9 मई था क्या और ये हुआ क्यों। इसके लिए थोड़ा सा पस मंज़र जानना बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि जब कोई भी वाक़या होता है या इंसान कोई भी इक़दाम उठाता है तो उसके पेश नज़र कोई ना कोई मकसद होता है, या माली मानफियत होती है, या इक़्तिदार होता है, और या किसी को नुकसान पहुंचाना होता है, वो भी किसी मकसद के लिए। तो 9 मई के पीछे पीटीआई के क्या मकासद थे और पीडीएम की हुकूमत के क्या मकासद थे, ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये तो आपको मालूम है कि जब पीडीएम ने हुकूमत बनाई तो उनका ख्याल था कि अब इमरान ख़ान फारग हो गया है तो अब हम शायद इलेक्शन भी करवा लें। लेकिन जो ही उनको एहसास हुआ कि इमरान ख़ान की पॉपुलैरिटी में इजाफ़ा हो रहा है, कमी नहीं हो रही, तो उन्होंने इंतखाबात से दूरी का रास्ता अख्तियार किया और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि इलेक्शन वो वक्त पर ही कराएंगे और उस वक्त तक इस हुकूमत को कंटिन्यू करेंगे। और जब इमरान ख़ान ने असम्बली से इस्तीफ़ा दे दिया, हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक शुरू कर दी, लॉन्ग मार्च शुरू कर दिए, बहुत सारे ज़िमनी इंतखाबात हुए जिसमें इमरान ख़ान ने जीता, तो फिर हुकूमत के कान खड़े हो गए कि नहीं, इमरान ख़ान ख़त्म तो नहीं हुआ, ये अभी भी हमारे रास्ते की एक बड़ी दीवार है, अब इसको हटाना कैसे है। तो कुछ लोगों ने प्लान बनाया कि बेहतर ये है कि इसको रास्ते से हटा दिया जाए। और पहला जो प्लान था वो ये बना, जिसका सबसे पहले राना सनाउल्लाह साहब ने बयान दिया कि इमरान ख़ान जो है वो मज़हब की ख़िलाफ़ वर्जी कर रहे हैं और कोई इंतहा पसंद इनको मारेगा। और ऐसा ही हुआ कि एक शख्स ने उनके ऊपर कातलाना हमला किया, गोलियां बरसाईं और उसने कहा कि इमरान ख़ान की वजह से मेरे मजहबी जज्बात मजरूह हो रहे थे। फिर उसके बाद इमरान ख़ान की वहाँ बचत हो गई तो इन लोगों ने कहना शुरू किया कि इमरान ख़ान दहशतगर्द है, दहशतगर्द है। अच्छा, इस ज़मन में ये भी हुआ कि इमरान ख़ान ने वो जो कातलाना हमला है उसकी ज़िम्मेदारी बराह रास्त जो है पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट पर डाल दी और कुछ लोगों का नाम लेकर उन्होंने पिन पॉइंट किया। और इमरान ख़ान ने ऐसा क्यों किया? मेरा ये ख्याल है कि इमरान ख़ान के साथ ख़ुद कुछ ऐसे लोग थे जो दरे पर्दा दूसरे कैंप से मिले हुए थे और उनका मतमा नज़र ये था कि इमरान ख़ान और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर दूरी पैदा की जाए, इनको आपस में टकराया जाए, क्योंकि अगर ये आपस में टकरेंगे तो फिर ही बाकी लोगों का काम आसान हो जाएगा। लिहाजा इमरान ख़ान ने वही किया और उसके नतीजे में ज़ाहिर है कि उस चीज़ को इस्टेब्लिशमेंट ने भी बुरा माना, महसूस किया कि आप सरेआम जो है अदारों के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं और उनके चंद ऑफिसर्स का नाम लेकर आप उनके ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। फिर उसका फ़ायदा पीडीएम ने उठाया। पीडीएम खुश हो गई कि अब इनके दरमियान मामलात उस नहज पे पहुंच चुके हैं जहां वापसी का शायद कोई रास्ता नहीं है, तो लिहाजा अब हमारे लिए आसानी है कि हम अपना प्लान जो है कोई ऐसा बनाएं कि इमरान ख़ान को और पीटीआई को फ़ारग करें, चूँकि इस्टेब्लिशमेंट भी हमारे साथ है और इस्टेब्लिशमेंट की हमदर्दियाँ उन्हें हासिल हो गई और वो ज़ाहिर है इमरान ख़ान के एटीट्यूड की वजह से और इल्ज़ामात की वजह से उनको वो हमदर्दियाँ हासिल हुई। फिर उन्होंने ये प्लान बनाया। ये प्लान एक्चुअली वज़ीर दाखिला ने, वज़ीर दफ़ा ने, मेरा ख़्याल है, जो मेरी इतलात भी हैं और मेरा शुबा भी है, मियाँ जावेद लतीफ़ हैं, राना तनवीर हैं, कुछ ख़ास लोग हैं जो पॉलिटिकल लोग हैं नून के, उन लोगों ने मिलकर और आईबी ने मिलकर और आईजी पंजाब ने मिलकर, यानी पंजाब की पुलिस, पंजाब की स्पेशल ब्रांच और जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है, इन लोगों ने मिलकर एक ऐसा प्लान बनाया कि उनको मालूम था कि इमरान ख़ान के जो फॉलोअर्स हैं वो इमोशनल हैं और अगर इमरान ख़ान को इस तरह हद तक अमेज़ तरीके से अरेस्ट किया जाए तो ज़ाहिर है कि वो रद्द अमल आएगा। उस रद्द अमल को जो है वो टिल्ट किया जाए, उन लोगों को गाइड किया जाए अपने बंदे बीच छोड़कर, ताकि वो हमले जाके आर्मी इंस्टॉलेशंस पर करें। और ऐसा ही हुआ, चूँकि जो रेंजर्स हैं वो राना सनाउल्लाह ख़ान के अंडर हैं
اور رینجرز نے یہ کارروائی کی، اور سول کپڑوں میں جو لوگ جاتے تھے وہ آئی بی کے لوگ ہوتے تھے، لیکن لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ شاید اداروں کے لوگ ہیں، آئی ایس آئی کے لوگ ہیں، لیکن وہ سارے لوگ آئی بی کے لوگ ہوتے تھے۔ اب اس میں اسٹیبلشمنٹ نے بھی ان کو ڈیل اس لیے دے دی کیونکہ عمران خان کا جو طرز تکلم تھا یا جس طرح سے وہ اسٹیبلشمنٹ کو، فوج کو مخاطب کرتے تھے، فوج کی لیڈرشپ کو، تو ظاہر ہے وہ اس کو فوج تو اچھا نہیں سمجھتی تھی، تو لہٰذا ان کی ہمدردی بھی، اسٹیبلشمنٹ کی ہمدردی بھی پی ڈی ایم کو حاصل ہو گئی، اور پی ڈی ایم نے اس کا پورا فائدہ اٹھا کر یہ سارا پلان کیا، اور اس پلان کے مطابق انہوں نے ایگزیکیوٹ کیا اس کو، اور وہی ہوا۔ 9 مئی کے واقعات ہو گئے، اور ان کو ایک بہانہ ملا، اور انہوں نے نیکسٹ 24 آورز کے اندر 10,000 تک لوگوں کو انہوں نے اریسٹ کر لیا۔ بذات خود یہ بتاتا ہے کہ یہ پری پلان تھا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے 30,000 تک لوگوں کو اریسٹ کیا، کچھ کو شاید چھوڑا، کچھ کو نہیں چھوڑا، اور پھر لیڈرشپ کو اریسٹ کر کے ان کو جس طرح تشدد کیا گیا یا ڈرایا گیا، تو ظاہر پھر ایسا موقع ہوا کہ پھر آرمی کو یہ باور کرایا گیا کہ واقعی عمران خان دہشت گرد ہے، اور پی ٹی آئی بھی دہشت گرد ہے۔ اور پہلے تو ان کے ساتھ میرا خیال ہے چیف آف آرمی سٹاف ایک پیج پر تھے، ان کا خیال تھا، لیکن اب اس واقعے کے بعد چیف آف سٹاف نے اپنے سارے کور کمانڈرز کی کانفرنس بلائی اور ان کو بریف کیا، اور انہوں نے بھی ظاہر دیکھا کہ کس طرح جو ہے پی ٹی آئی کے لوگوں نے جو ہے آرمی کے مختلف ٹھکانوں کے اوپر حملہ کیا، نقصان پہنچایا، تھوڑا یا زیادہ، لیکن ان کی سگنیفیکنس ظاہر ہے بہت تھی۔ تو اس کے بعد آرمی نے بھی اپنے چیف آف آرمی سٹاف کو گو ہیڈ دیا کہ ٹھیک ہے، پی ٹی آئی جو ہے یہ واقعی دہشت گرد ہے، اور ان سے اس طرح نپٹنا ہے جیسے دہشت گردوں کے ساتھ نپٹنا ہے۔ اب یہ تو ہو گیا، لیکن اس سے فائدہ کس کو ہوا؟ کیا اس سے پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ہوا؟ بالکل پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، چونکہ پی ٹی آئی کا جو پولیٹیکل سٹرگل تھی اس کو ایک غلط رنگ دے دیا گیا۔ کیا اس کا فائدہ فوج کو ہوا؟ بالکل فوج کو اس کا فائدہ نہیں ہوا، بلکہ بہت بڑا نقصان ہوا، ناقابل تلافی نقصان ہوا۔ پہلے تو لوگ صرف بیانات دیتے تھے فوج کے بارے میں، اور کچھ لوگ سمجھتے تھے کہ واقعی فوج ذمہ دار ہے، کچھ نہیں، لیکن ان واقعات کے بعد جو ہے وہ سارا ملبہ جو ہے فوج کے اوپر پڑ گیا۔ اب کارروائیاں جو کرتی تھی لوگوں کے گھر رات کو داخل ہو کر ان کی دیواریں پھلانگ کر اریسٹ کیا جاتا تھا، ان کا سامان چرایا جاتا تھا، تو ظاہر ہے یہ کام تو آئی ایس آئی تو نہیں کرتی، ایجنسیاں تو نہیں کرتی، یہ کام ٹوٹلی پنجاب پولیس کرتی تھی۔ ان کے پاس آئی بی کے لوگ جو ہے وہ ان کے ساتھ ہوتے تھے، انٹیلیجنس بیورو کے، پنجاب کی اسپیشل برانچ کے لوگ ہوتے تھے، اور انہوں نے یہ سارا کام کیا، لیکن یہ ملبہ سارا کس کے اوپر گرا؟ فوج کے اوپر۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا نقصان ہوا ہے پاکستان کا، اور فوج کے خلاف بہت بڑی سازش ہوئی ہے، چونکہ فوج اور عوام کے درمیان جو دوری پیدا کی گئی ہے یہ بہت بڑا قومی جرم ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ جرم جو ہے پی ڈی ایم کی حکومت نے اور پی ڈی ایم کے لوگوں نے، بالخصوص مسلم لیگ نون کے لوگوں نے یہ کیا ہے، چونکہ وہ پہلے بھی آرمی کے خلاف تھے، وہ ملک سے باہر رہ کر اوپنلی آرمی کے خلاف باتیں کرتے تھے، لیکن اب انہیں موقع ملا کہ وہ ایک تیر سے دو شکار کریں، اسی تیر سے وہ پی ٹی آئی کو بھی جو ہے قابو کر لیں، اور اسی تیر سے آرمی کو اور بدنام کریں، اور عوام کے اندر ان کی جو پذیرائی ہے اس کو ختم کریں۔ اور میرا خیال ہے ان کی یہ اسٹریٹجی کافی حد تک کامیاب ہوئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ بہت گرگے لوگ ہیں، بہت عقل مند ہیں، سیاست کے رموز کو ان کو پتہ ہے، سازشیں کیسے کی جاتی ہیں، کیسے گھڑی جاتی ہیں ان کو پتہ ہے، جبکہ آرمی کے لوگ سیدھے لوگ ہیں، اور یہی بات ہے عمران خان کی، وہ بھی سیدھا شخص ہے۔ تو یہ جو سیدھے لوگ ہیں یہ آپس میں ٹکرا گئے، اور جو منافقت کرنے والے تھے، جو انٹریگ کرنے والے تھے، جو سازش کرنے والے تھے، وہ کامیاب ہو گئے، اور ان کو اس کا فائدہ ہوا۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ واقعی 9 مئی ایک بہانہ تھا، پی ٹی آئی اصل نشانہ تھا، اور یہ نشانہ پی ڈی ایم حکومت کا تھا۔ پی ڈی ایم کی حکومت پی ٹی آئی کو راستے سے ہٹانا چاہتی تھی، اور اس کے لیے یہ سارا ڈرامہ سجایا گیا، جس سے پاکستان کے عوام اور آرمی کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کی گئیں، آرمی کا وقار مجروح کیا گیا، اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو پابند سلاسل کیا گیا، اور ہیومن رائٹس وائلیشن جو ہے وہ ابھی بھی ہو رہی ہیں، اور یہ پی ڈی ایم کی حکومت کر رہی ہے۔
मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अदारों को, पाकिस्तान की आर्मी को इस सारी सूरत हाल को बड़ी बारीक बीनी से देखना चाहिए और वाकई 9 मई के वाक़यात हैं उनकी जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए ताकि असल मुजरम सामने आए। जो भी असल मुजरम हों उनको माफ़ नहीं करना चाहिए, लेकिन बिला वजह उसको बहाना बनाकर, उसको एक जवाज़ बनाकर आम लोगों के ऊपर, आम शहरियों के ऊपर तशद्दुद करना, उन्हें गिरफ़्तार करना, उन्हें बंद करना, औरतों के साथ ज़्यादती करना, उनकी बेइज्जती करना, उनको जेलों में रखना, ये किसी भी तरह ना पाकिस्तान के लिए अच्छा है, ना जमहूरियत के लिए अच्छा है और ना इंसान की हैसियत से, ना मुसलमान की हैसियत से हम सबको, किसी को भी ज़ेब देता है कि हम इस तरह आम लोगों के ऊपर तशद्दुद करें। चलें दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा। फिर इंशाअल्लाह आपसे किसी और वक्त किसी और मौजू के हवाले से गुफ्तगू होगी। खुदा हाफिज़।